साहब बड़े मोहब्बत भरे अंदाज में उस माँ का जिक्र कर रहे थे जिसको कायनात की हर माँ सलाम करती है। कौन माँ है? जिसको हलीमा सादिया कहती है। हलीमा के घर में कुल 4 अफराद थे। एक हलीमा, एक उसके खावन हारिस, बेटा अब्दुल्ला और बेटी शीमा। 4 औरतों, 4 अफराद से सजा हुआ ये आंगन जो हलीमा का आंगन कहलाता था। हलीमा के चचा की एक बेटी थी, इसका नाम था सलमा। एक दिन दोनों जाती हैं मक्के में और बच्चे लेने के लिए गई। जब बच्चे लेने के लिए मक्का पहुंचती हैं तो सलमा जो हलीमा के चचा की बेटी थी उसको 2 बच्चे मिले और दोनों अमीरों के बच्चे, रईस के बेटे। और हलीमा जिस लाल को लेने गई थी वो कायनात का सरदार मिल गया। जब मिल गया अब दोनों वापिस आती हैं। सलमा ने पूछा, सलमा ने कहा हलीमा काश तू मेरे लाल देख ले, बड़े अमीरों के बच्चे हैं, रईस जाते हैं, उसके घर वालों ने मुझे माला माल कर दिया है, मुझे 2 लाल मिल गए हैं, बड़े हसीन हैं। हलीमा ने कहा खबरदार, तूने अभी मोहम्मद नहीं देखा। हाय हाय हाय, तूने अभी मोहम्मद नहीं देखा। अगर तू मेरे मोहम्मद को देख ले सारी कायनात तुझे भूल जाए। उसने कहा नहीं हलीमा मेरे लाल बड़े सोने हैं। हलीमा ने कहा नहीं। उसने बड़ा इशरार किया, जिद किया, हलीमा काश तू मेरे घर में आके मेरे 2 बच्चे देख ले। जिद किया, इशरार किया। हलीमा ने कहा चलो प्रोग्राम बनाती है, चलती है। जब हलीमा बच्चे देखने के लिए गिर जाती है उसके घर में, उसके लाल देखे। अब मुझे बताइए जिसकी आंखों में मोहम्मद का हुस्न बस चुका, जिसकी आंखों में हुस्न नबी बस चुका हो, वो किसी और की तारीफ क्या करेगी? जब हलीमा ने देखा, मुंह बनाकर कहा बस ठीक है, अच्छे हैं। उसने कहा हलीमा तूने मेरी बेइज्जती कर दी है, तूने मेरे बच्चों की तारीफ नहीं की। मेरे लाल बड़े हसीन हैं, हर बंदे ने तारीफ की है, जो भी आता है तारीफ करता है, तूने तारीफ क्यों नहीं की? हलीमा ने कहा कि मेरी जुबान किसी और की तारीफ पे लगी हुई है। मेरी जुबान किसी और की तारीफ पे लगी हुई है। उस सलमा ने बता कहा हलीमा मैं बदला लूंगी तुझसे, जो तूने मेरे बच्चों के साथ किया है वही सलूक मैं तेरे बच्चे के साथ करूंगी। हलीमा ने कहा मैं भी चाहती हूँ कि काश तू एक मर्तबा मेरे मोहम्मद को देख ले। तू देख तो सही, सारे ताने भूल जाएगी। आती है देखने के लिए, रास्ते में बार बार ये कहती है हलीमा जो तूने किया है वही करूंगी। हलीमा कहती आ मेरे बेरे बढ़ के जरा देख। जब जाती है हलीमा के घर में, वो कुटिया, वो झोपड़ी जिस पर मोहल्लों वाले सलाम पेश करते हैं, बड़ी बड़ी इमारतों वाले सलाम पेश करते हैं, जब वो दाखिल होती है वो सलमा जो बार बार ताने दे रही थी अंदर दाखिल हुई तो क्या देखा? एक चारपाई बिछी हुई है, चारपाई पर नबियों का इमाम लेटा हुआ है, ऊपर सफेद चादर है। दूर से देखा, अभी हुजूर पर निगाह नहीं पड़ी, हुजूर को नहीं देखा। सलमा हलीमा को कहती हलीमा तेरा लाल को भी नहीं देखा, मगर खुदा की कसम ये चादर बड़ी सोनी है। आय हाय हाय, हलीमा ये चादर बड़ी सोनी है, चादर बड़ी खूबसूरत है। उसने कहा सलमा तूने तो अभी चादर देखी है, चादर वालों ने देखा कि कितना सोना है। दोस्तों आओ अपनी माँ की इज्जत करने वालों, नबी की माँ का जिक्र आए तो बुलंद आवाज से कहा करो सुभान अल्लाह। अब क्या होता है? अंदर दाखिल होती है, करीब जाती है, हुजूर के पास गई, कहा हलीमा मेरा दिल डोल रहा है, लगता है मेरे अंदर देखने की ताब नहीं है। हलीमा मुझे डर लग रहा है, हलीमा मुझे संभाल लो, हलीमा संभाल लो। कांप रही है, कांप रही है। कहा हलीमा खुदा के लिए तू ही पर्दा हटा दे, तू ही जलवा दिखा दे। हलीमा ने जब चेहरे से कपड़ा हटा दिया, जलवा दिखा दिया, जो बार बार ताने दे रही थी, चेहरा मोहम्मद को देखा तो गिर के बेहोश हो गई, देखा तो गिर के बेहोश हो गई। होश में आती है, रोने लगी। हलीमा खुदा के लिए, खुदा के लिए हलीमा मेरी मिन्नत कबूल कर ले, मेरी अर्जी कबूल कर ले, खुदा के लिए मेरे 2 लाल ले ले, मेरे 2 लाल ले ले। हलीमा खुदा का वास्ता मुझे मोहम्मद अता कर दे, मुझे अपना लाल दे दे। हलीमा ने क्या कहा सुनो, हलीमा ने कहा खबरदार, तुझे क्या मालूम ये वो लाल है, ये वो मोहम्मद है। क़यामत तक के लिए जब तक इस लाल का जिक्र होता रहेगा साथ हलीमा का जिक्र भी होता रहेगा।
ساتھ حلیمہ کا ذکر بھی ہوتا رہے گا۔ اور دوستو آج بھی اللہ پاک آپ سب کو جانا نصیب کرے وہاں پہ، کہہ دیجیے آمین۔ آپ کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب کرے۔ جب بندہ مدینہ جاتا ہے، جنت البقیع کا قبرستان میں جاتا ہے، اور مجھ جیسے نکمے ناکارے کو اللہ پاک نے یہ توفیق دی کہ میں نے خود حلیمہ سعدی کی قبر پر حاضری دی تھی۔ حلیمہ کی قبر کے بندہ پاؤں کی طرف کھڑا ہو اور دعا مانگے تو دو نظارے ملتے ہیں، نظارے دو ملتے ہیں۔ آنکھ نیچی ہو تو قبر حلیمہ کی نظر آتی ہے، اور آنکھ اٹھ جائے تو رسول کا روضہ نظر آتا ہے۔ آج بھی پیار ہے، آج بھی محبت ہے، اور حلیمہ بتا رہی دنیا کو، دنیا والوں دیکھ لو، آج بھی جو میری بارگاہ میں آتا ہے اس کو دو نظارے ملتے ہیں، وہ مجھے بھی دیکھتا ہے، محمد کے روضے کو بھی دیکھتا ہے۔ کدی اٹھتی سی کدی بہنتی سی، وہ درلے لیندی رہندی سی، انہوں کول نہ کوئی بٹھوندا سی، انہوں نال نہ کوئی رلوندا سی، اودی لنگدی کیویں دہاڑی سی، اودی ڈاچی سب تو ماڑی سی، جڑی ڈاچی والی مائی سی، اودا نام حلیمہ دائی سی، اور سب تو آخر وچ مکی آئی سی، او مکی آ کے پچھتائی سی، انہیں ہر بوہا کھڑکایا سی، انہوں خیر کسے نہ پایا سی، جب سارے پاس کیوں رہ گئی ہے، سرکار دے بوئے بہ گئی ہے، کنڈا کٹکٹایا، اندر سے آواز آئی کون؟ کہندی میں دائی ہاں، ایک بچہ لیون آئی ہاں، او مائی پھر ایک کہندی ہے کہ ایک نور مکھ بکھاوا میں ساڑھے بیڑے او چن چڑھے آئے، جدہ چن نے بھی کلمہ پڑھے آئے، ہائے ہائے، ساڑھے بیڑے او چن چڑھے آئے، اور جدہ چن نے بھی کلمہ پڑھے آئے۔ حلیمہ سعدیہ جب اندر جاتی ہے، حضور کو دیکھتی ہے تو دیکھ کے کیا کہتی ہے؟ آؤ، اگر پوچھنا ہے تو گوڑا شریف چلتے ہیں۔ پیر مہر علی سے پوچھتے ہیں کہ بتاؤ وہ کیا دیکھا تھا؟ آپ فرماتے حلیمہ نے جب دیکھا تو کیا کہتی ہے کہ مکھ چند بدر شاسا نہیں ہے، متھے چمک دی لاٹ ڈورا نہیں ہے، اور کالی زلف تک مستان نہیں ہے، مخمورہ کی ہنوت بھریاں۔ حلیمہ نے چہرہ دیکھا تو دیکھ کر کہا خدا کی قسم اس صورت میں میں جان آکھا کہ جانے جہان آکھا، سچ آکھا دے رب دی شان آکھا، جس شان تو شانہ سب بنیاں۔ حلیمہ نے گودی میں لیا حضور کو، باہر آتی ہے تو حارث انتظار کر رہا تھا کہ حلیمہ کیا ملا ہے، کتنے پیسے ملے ہیں بچے کے، کتنا خرچہ ملا ہے؟ کہا خبردار پیسوں کی بات مت کرنا، خرچے کی بات مت کرنا، ہمیں سب کچھ مل گیا ہے، ساری کائنات مل گئی ہے۔ جب ڈاچی کو پر بیٹھے، حلیمہ پیچھے، درمیان میں محمد مصطفیٰ، آگے حلیمہ کا خامد۔ اب دیکھیں خامد بیٹھا ہے، ڈاچی چلتی نہیں ہے، ایڑی لگائی، ڈاچی چلتی نہیں ہے، زور لگایا، ڈاچی چلتی نہیں، عرض کیا مولا مجھے زبان دے، میں ان سے بات کرنا چاہتی ہوں۔ اللہ نے جانور کو زبان دی، جانور نے کہا حلیمہ خدا کے لیے محمد کو آگے کرو، جب تک حضور آگے نہیں آگے چلنے کا نام نہیں لوگی۔ میں بیٹھی ہوں، جب تک محمد کو پیٹ کر کے بیٹھے رہو گے میں نہیں چلوں گی۔ حضور آگے آئے، آپ کے معصوم ہاتھوں میں مہار آئی، ڈاچی ہوا کے ساتھ باتیں کرنے لگی، اور جو دائیاں بچے لے کر جا رہی تھی حلیمہ ان سے آگے نکل گئی۔ ساری پوچھتے حلیمہ بڑی تیز ہو گئی ہے، کیا سواری تبدیل کر لی ہے؟ حلیمہ نے کہا سواری نہیں، سوار تبدیل کیا ہے۔ سب دائیاں حلیمہ تو پوچھدیاں نے، انہیں کمزور کی میں شہزور ہو گئی، تن ٹرنا مول نہیں آؤں سی، تیری جگتوں وکھری ٹور ہو گئی، اور یہ ساڑھے بھی متھے تو لگ دی نہیں تو سانو بھی ملن تو چور ہو گئی، تینو لایا حضور نے نال سینے تو ہور ہو گئی۔ حلیمہ سعدیہ میرے نبی کو اپنے گھر میں لے کے جاتی ہے۔ آج میری مائیں بہنیں بیٹھی ہیں، میں ان کی عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں۔ اور پچھلے سال ہمارے شورکوٹ کینٹ میں ایک بچی تھی جس کی عمر تقریباً 17 سال تھی، امام حسین کا ذکر کر رہی تھی، حضور کے نواسے کا، میں ممبر رسول پر بات کر رہا ہوں، امام حسین کا ذکر کر رہی تھی، کہتی خدا کی قسم جب میری آنکھ لگی تو کیا دیکھتی ہوں، ہماری محفل میں نبیوں کا امام جلوہ گر، حضور کھڑے ہوئے ہیں، عرض کیا کہ آپ، اور یہاں پر ہماری خوش قسمتی، تو پتہ میرے نبی نے کیا فرمایا کہ بیٹا میں اپنے حسین کا ذکر سننے کے لیے آیا۔ اللہ پاک کا کرم ہوتا ہے، خواتین پر بھی اللہ پاک کا بڑا کرم ہے، تو ان کے لیے خاص طور پر اماں آمنہ کا ذکر، اماں حلیمہ کا ذکر ہے۔ آؤ دوستو، حلیمہ سعدیہ جب حضور کو اپنے گھر میں لے کے جاتی، آخری بات عرض کرنے لگا ہوں تو محلے والوں نے سوال کیا، حلیمہ بڑی فضول خرچ ہو گئی ہے، ساری رات تیرے گھر میں چراغ جلتا رہتا ہے،
तेल कहाँ से लेती है, इतना पैसा कहाँ से आया? कहा खबरदार, तेल की बात मत करना, चिराग की बात मत करना। जब से मेरे घर में नूर वाला आ गया है, नबी आ गया है, सारे चिराग फेंक दिए हैं। रात होती है, चेहरा मोहम्मद से कपड़ा हटा देती हूँ, मेरा घर नूर बन जाता है। पूछा मल्ले वालों ने, हलीमा राज की बात तो बता, तू घर दे विच रहनी है अते बाहर मूल न जाननी है, पर इन्नी गल ते दस सानू किथों पीनी है किथों खानी है। ऐ चक नंबर 24 तक के अजीम गुलामों, मेरे आका के मस्तानों, आओ आपके नाम, आपकी मोहब्बतों के नाम ये शेयर कर रहा हूँ। हलीमा ने जवाब क्या दिया? हलीमा ने कहा मैं बाहर मूल न जाननी है अते वेड़े विच घुम लैनी है, जदों मैनू भी भुख लगदी है सरकार दे मुंह चुम लैनी है। जदों मैनू भी भुख लगदी है सरकार दे मुंह चुम लैनी है। हलीमा को भूख लगे तो सरकार का मुंह चूमे, और सुन्नी को भूख लगे तो सरकार का जिक्र करता है। आप अपने महबूब का जिक्र कर इस तरह कि हुजूर राजी हो जाए। मैं दावत दूंगा